हमें एक इतला मिली कि इस तरह पहाड़ कलां के कब्रिस्तान से एक वो नाश गायब है। तो उसने इंकशाफ किया मुलजिम आरिफ ने कि थोड़ा सा गोश्त उन्होंने खा लिया है और बकाया उन्होंने रख दिया है और फिर ये रात को खाते। वो पहले भी दोनों भाई ये खाते रहे हैं पहले इंसानी गोश्त। उन्होंने 2-3 बच्चों की जो है ना वो जिस्म के टुकड़े उन्होंने काट के कब्र से निकाल के उन्होंने उनका भी गोश्त खाया है। ये अप्रैल की एक सुबह थी। एजाज हुसैन अपनी सोचों में गुम खामोशी से सर झुकाए कब्रिस्तान की तरफ जा रहा था, जहाँ कल रात ही उसने अपनी 24 साला बहन सायरा परवीन को दफन किया था। सायरा परवीन गले के कैंसर में मुब्तला थी। एजाज हुसैन ने अपनी बहन के इलाज के लिए बहुत भाग दौड़ की थी, लेकिन नसीबों का लिखा कौन टाल सकता है। और अब वो फातिहा पढ़ने कब्रिस्तान जा रहा था। जब वो कब्रिस्तान अपनी बहन की कब्र के नज़दीक पहुंचा तो उसे कब्र कुछ बदली बदली लगी। उसे ऐसा लगा जैसे कब्र के साथ कोई छेड़छाड़ की गई है। उसने गोरकन को बुलवाकर कब्र के बारे में पूछा, लेकिन उसने लाइल्मी का इजहार किया। एजाज हुसैन के दिल को सुकून नहीं आ रहा था। उसने गोरकन को कब्र खोलने का कहा। ये बात गाँव में भी फैल चुकी थी। बहुत से लोग कब्रिस्तान पहुँच गए। गोरकन ने जब कब्र खोली तो वहाँ मौजूद सब लोगों को हैरत का शदीद झटका लगा, क्योंकि सायरा परवीन की लाश कब्र में से गायब थी। एजाज हुसैन भागम भाग मुकामी थाने में पहुंचा। वहां उस वक्त ड्यूटी पर इंस्पेक्टर अब्दुर्रहमान मौजूद थे। एजाज हुसैन ने उनको सारी बात बताई। इंस्पेक्टर अब्दुर्रहमान फ़ौरन कुछ सिपाहियों के साथ क्राइम सीन यानी कब्रिस्तान पहुंचे। बहुत ज़्यादा लोगों की मौजूदगी की वजह से क्राइम सीन काफ़ी ख़राब हो चुका था, लेकिन फिर भी पुलिस के खोजी कुछ पैरों के निशान शनाख्त करने में कामयाब हो गए। इन निशानात की मदद से वो एक ऐसे घर तक पहुँचे जो बाकी गांव से अलग थलग बना हुआ था, टूटा फूटा सा पुराना घर। यहाँ से उनको एक ज़हनी माजूर लड़की, उसका भाई मोहम्मद आरिफ और उनका बूढ़ा बाप मिला। इस टूटे फूटे घर की तलाशी लेने पर उनको कोई ख़ास चीज़ नहीं मिली। सिर्फ एक कमरा ऐसा था जिस पर ताला लगा हुआ था। जब इस कमरे को खुलवाकर पुलिस अंदर दाखिल हुई तो एक तेज़ बदबू ने उनका इस्तकबाल किया और साथ ही एक ऐसी भयानक हकीकत उनके सामने आई जिसने उनके साथ साथ पूरे पाकिस्तान को हिला कर रख दिया। उनको कमरे से एक देगची मिली जिसमें एक इंसानी टांग का गोश्त पका हुआ था। साथ ही कब्र खोदने का सामान और गोश्त काटने का सामान भी मौजूद था। इंस्पेक्टर अब्दुर्रहमान ने वहाँ चींटियों की एक लंबी कतार भी नोट की, जो कि एक चारपाई के नीचे जा रही थी, जहाँ ढेर सारा सामान पड़ा हुआ था। इस सामान को जब हटाया गया तो पीछे से सायरा परवीन की लाश मिली, जिसने मरकर भी चैन नहीं पाया था। सायरा परवीन की एक टांग घुटने से नीचे तक कटी हुई थी और यही कटी हुई टांग इस कमरे से मिलने वाली देगची में पकाई जा रही थी। मोहम्मद आरिफ को उसी वक्त पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और यही मोहम्मद आरिफ ने पुलिस को बताया कि उसका भाई मोहम्मद फरमान भी उसके साथ शामिल था। मोहम्मद फरमान उस वक्त तो पुलिस को नहीं मिला, लेकिन अगले दिन उसे भी गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस की हिरासत में इन दोनों भाइयों ने एक और घिनौना एतराफ़ किया कि वो अपने ही फौत हो चुके 2 बच्चों, एक बेटा और एक बेटी को भी इसी तरह पकाकर खा चुके हैं। वो अपने उसका एक बेटा और बेटी फौत हुई थी, तो इब्तदाई तौर पर उसने उनको भी खाया। उनकी जो है उन्होंने हड्डियाँ वगैरह वो एक शापर से बरामद करवाई और कहता था कि कब्रिस्तान से कुछ और बच्चों के पीस लाकर वो भी पका कर खाए। पुलिस इन घिनौने जराइम की वजह से उनको गिरफ्तार तो कर चुकी थी, लेकिन अब मसला ये था कि उन पर केस क्या बनाया जाए, क्योंकि ताज़ीरात पाकिस्तान या पाकिस्तान पैनल कोड में कैनिबलिज़म यानी आदमखोरी की कोई सज़ा ही नहीं थी। बल्कि इनफैक्ट इस वीडियो पर रिसर्च करते हुए मुझे पता चला कि दुनिया के कई तरक्की याफ्ता ममालिक में भी कैनिबलिज़म की कोई सज़ा नहीं। सज़ा सिर्फ इस सूरत में होगी अगर इंसानी गोश्त खाने वाले ने किसी इंसान को कत्ल करके उसका गोश्त खाया हो। इन दोनों भाइयों के केस में भी ऐसा ही था। उन्होंने सोसाइटी की नज़र में चाहे कितना ही भयानक जुर्म क्यों न किया हो, कानून की नज़र में उन्होंने इंसानी गोश्त के हुसूल के लिए किसी को कत्ल नहीं किया था। उन पर सिर्फ कब्र की बेहुरमती का केस चलाया जा सकता था। पुलिस ने मामले की संजीदगी को देखते हुए उन पर दहशतगर्दी की दफात भी लगाई, लेकिन अदालत ने उनको ड्रॉप कर दिया और उनको सिर्फ 2 साल सज़ा की कैद सुनाई गई। है ना मज़े की बात, इतना भयानक जुर्म और सिर्फ 2 साल कैद। जून 2013 में अपनी सज़ा पूरी करके ये दोनों भाई रिहा हो गए और अपने उसी घर वापस आ गए। दरिया खान के लोग पहले ही इनकी कम सज़ा की वजह से गुस्से में थे
اور اوپر سے ان کی واپسی نے جلدی پر تیل کا کام کیا۔ لوگوں نے شدید احتجاج شروع کر دیا اور ٹائر چلا کر کئی گھنٹوں تک مین روڈ کو بلاک کر دیا۔ پولیس کے پاس ان دونوں بھائیوں کو گرفتار کرنے کی کوئی وجہ نہیں تھی، لیکن احتجاج کی وجہ سے ان دونوں کو پولیس نے اپنی کسٹڈی میں لے لیا اور کسی نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا۔ کچھ عرصے بعد ان کو دوبارہ چھوڑ دیا گیا اور یہ دونوں چھپ چھپا کر زندگی گزارنے لگے۔ اس واقعہ کو کچھ عرصہ گزر چکا تھا، مہینہ اپریل کا ہی تھا، لیکن اب سال تھا 2014۔ پولیس کو کچھ عرصے سے ان دونوں بھائیوں کے گھر سے تیز بدبو آنے کی شکایات موصول ہونے لگیں۔ پولیس نے پہلے تو کچھ نہیں کیا، لیکن پھر ان کو ایک ایسی اطلاع ملی کہ ان کو پھر ان دونوں بھائیوں کے گھر پر ریڈ کرنا پڑا، اور یہاں پر ایک اور خوفناک منظر ان کا منتظر تھا۔ ان کو یہاں ایک 2 سالہ بچے کا سر ملا، اور اس دفعہ بھی ان کو گھر پر محمد عارف ہی ملا، جس نے گرفتاری کے وقت ہی یہ اعتراف کر لیا کہ اس بچے کا بھی باقی تمام جسم وہ پکا کر کھا چکے ہیں۔ اسی اطلاع پر پولیس نے ان کے گھر پر ریڈ کی تھی، اور یہ اطلاع سچ بھی نکلی۔ محمد فرمان بھی اگلے دن گرفتار ہو گیا۔ یوں یہ اپریل 2014 کی گرفتاری اپریل 2011 کی ایک ریپیٹ ٹیلی کاسٹ ہی تھی۔ ان کی دوبارہ گرفتاری اور آدم خوری نے پورے پاکستان میں غم و غصے کی لہر دوڑا دی، اور لوگ ان کی سزائے موت کا مطالبہ کرنے لگے۔ لیکن مسئلہ پھر وہی تھا کہ انہوں نے کسی کو قتل نہیں کیا تھا، اور پاکستان میں اس وقت تک بھی آدم خوری سے متعلق کوئی قانون نہیں بنا تھا۔ اس وقت کی نیشنل اسمبلی میں 2 بل پیش کیے گئے تھے، جن میں یہ مطالبہ کیا گیا تھا کہ اگر کوئی بھی قبر سے لاش نکالتا ہے، اسے کھاتا ہے، بیچتا ہے یا جادو کے لیے استعمال کرتا ہے، تو اسے عمر قید کی سزا سنائی جائے، یا کم از کم سزا بھی 7 سال ہو۔ یہ بل تو پاس نہیں ہو سکے، لیکن اس دفعہ بھی دہشت گردی کی ہی دفعات لگائی گئیں، اور ان کا کیس بھی اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں ہی چلا، جہاں ان کو جون 2014 میں 12 سال کی قید سنا دی گئی، اور آخری اطلاعات کے مطابق سال 2020 میں ہی ان کو رہا کر دیا گیا تھا۔ اس دفعہ بھی لوگوں کے احتجاج کے ڈر سے ان کو نظر بند کر دیا گیا تھا۔ دونوں بھائیوں کو 2011 اور 2014 میں مردہ انسانوں کا گوشت کھانے کے جرم میں 2 بار سزا سنائی گئی تھی، اور آپ کو بتائیں کہ یہ سزا پوری ہونے پر دونوں بھائیوں کو گزشتہ روز میاں والی جیل سے رہا کیے جانے پر دوبارہ حراست میں لے لیا گیا تھا، اور اب یہ بھکر کی بجائے لاہور میں کہیں رہتے ہیں۔ اب یہ قانون کی کمزوری اور ان دونوں بھائیوں کی خوش قسمتی ہے کہ اتنا بھیانک جرم کرنے کے باوجود اب بھی یہ آزاد ہیں، اور کون جانے اب یہ پھر کہیں وہی گھنونا اور مکروہ کام کر رہے ہوں گے۔ کینیبلزم کے واقعات پوری دنیا میں کہیں نہ کہیں رپورٹ ہوتے رہتے ہیں، جن میں امریکہ کا جیفری ڈامر اور جرمنی کا آرمن مائیوس بہت مشہور کیس ہیں۔ اگر آپ ان پر بھی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ کچھ لوگوں کے مطابق ان دونوں بھائیوں کے اس رویے کی وجہ ان کا بچپن تھا۔ جب یہ چھوٹے تھے تو ان کی ماں فوت ہو گئی، ان کا باپ ان کو بہت مارتا تھا، ان کی بیویاں بھی ان کو چھوڑ کر جا چکی تھیں، شاید ان کی آدم خوری کی ہی وجہ سے۔ اچھا مجھے بتائیے کہ اب تک تحقیقات جو سامنے ہوئی کہ موٹیوز کیا تھے، کیوں کھاتے تھے، کچھ سمجھ آئیے آپ کو؟ یہ ان کی 3-4 وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ مینٹل طور پر بالکل فٹ ہیں، ان کے والد کے ظلم و ستم کی وجہ سے، اور پھر ان کی بیوی بچے ان کو چھوڑ کے چلے گئے ہیں۔ اپنی پہلی گرفتاری کا زیادہ تر وقت انہوں نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج لاہور میں ذہنی امراض کے ماہرین کے پاس گزارا تھا، جنہوں نے ان کو ذہنی طور پر صحت مند قرار دیا تھا۔ دوسری گرفتاری کا وقت انہوں نے میاں والی جیل میں گزارا تھا، اور جیل سپرنٹینڈنٹ کے مطابق ان کا رویہ بالکل نارمل تھا، اور ان کو جو کچھ بھی کھانے کو دیا جاتا تھا وہ کھا لیتے تھے۔ تو آخر یہ ایسا کرتے کیوں تھے؟ یہ تو نے نکالی تھی قبر میں سے؟ جی یہ کتنے عرصے سے کھا رہے ہو تم نکال کے؟ یہ جی تقریباً 3-4 جی میں نے پھول اٹھائے ہیں۔ پھول کا کیا مطلب ہے؟ بچے؟ جی اچھا، اور یہ ایک بڑی قبر سے۔ تو تم کیوں کھاتے ہو گوشت؟ بس جی دنیا کو دیکھ دیکھ کر، شریکے کو دیکھ دیکھ کر۔ تو آپ کے شرکے میں بھی گوشت کھاتے ہیں انسان کا؟ جی شرکے میں اور بھی کوئی گوشت کھاتا ہے؟ انسانی سائیکالوجی اس کائنات کے رازوں کی طرح بہت پیچیدہ ہے۔ جس طرح ہمارا علم اس کائنات کے حوالے سے نامکمل ہے، اسی طرح انسانی دماغ کے حوالے سے بھی ہمارا علم نامکمل ہے۔ آدم خوری کی انسانی سائیکالوجی پر ڈاکٹر فواد کیسر کہتے ہیں، محمد عارف جیسے آدم خوروں کا طریقہ بہت واضح ہے۔ وہ بے یار و مددگار لوگوں کا شکار کرتے ہیں۔ انسانی گوشت کاٹنا انہیں جنسی طور پر خوش کرتا ہے، اور ان کے دماغ میں بنی خیالی دنیا کو اور واضح کرتا ہے۔
गोश्त को देखकर वो ख़ुद को सबसे ज़्यादा ताकतवर महसूस करते हैं और समझते हैं कि हम में वो काबिलियत है जो दुनिया में बहुत कम लोगों के पास है। इस वीडियो को बनाने पर हुई मेहनत अगर आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप इस तरह की वीडियो में मज़ीद कोई बेहतरी चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। तो मेरा नाम है हसन रज़ा। जल्द ही आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में।